हम वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 का पुरजोर समर्थन करते हैं। उदाहरणों, छवियां और संदर्भों सहित यह वीडियो केवल मनोरंजन, सूचना और शैक्षिक उद्देश्यों के लिए प्रदान किया गया है और चैनल किसी भी अवैध गतिविधियों को बढ़ावा या प्रोत्साहित नहीं करता है। हमारा मकसद समाज को जागृत करना है। जय हिंद, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल मेरे दोस्तों। मैं तोहफा एक्स मुस्लिम। दोस्तों, एक्स मुस्लिम भारत के अंदर कुछ हद तक सेफ है, कुछ हद तक, पूरी तरह से नहीं। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में एक्स मुस्लिम होना या अपना रिलीजन चेंज करना बहुत बड़ा चैलेंज है। फिर भी वहाँ के लोग इस्लाम को छोड़कर दूसरे रिलीजन को अपना रहे हैं और ये बहुत बड़ी बात है। आज की डिबेट में आप सुनेंगे एक ऐसे ही पाकिस्तानी नौजवान को जिन्होंने लाइव स्ट्रीम में आकर अपने सभी डाउट्स को क्लियर किया है। अब इस भाई को चौराहे के ऊपर खड़े होने की जरूरत नहीं है। इनमें से एक रास्ता अपने लिए चुन सकते हैं और सही रास्ता चुनने का तरीका आपको भी जानना चाहिए, जो कि बड़ा ही दिलचस्प है। तो आइए इस डिबेट को देख ही लेते हैं। अशीर खान साहब जुड़े हैं सर साहब, आखिरी कॉलर हैं आज के, फिर हम स्ट्रीम बंद करते हैं। जी अशर भाई। हेलो सर, कैसे हैं? ठीक है सर, आप सर कैसे ठीक हैं? है। जी सर, मैं भी ठीक हूँ। सर एडम से मेरा क्वेश्चन था। अच्छा, मुसलमान हैं आप अभी तक के इस्लाम छोड़ दिया अब आपने? सर एक्स हूँ, आपकी वो स्ट्रीम पे किया था पिछले महीने में। छोड़ दिया हुआ आपने? अच्छा जी, आप पहले भी आपसे बात हुई है, छोड़ दिया हुआ आपने, राइट? जी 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 जी। तो सर वो मैं स्टडी कर रहा था क्रिश्चियनिटी को, मैं बाइबल भी पढ़ रहा था। तो अच्छा जी। एक ना मुस्लिम से मेरी वो बात चल रही थी इसी पे। तो वो कह रहे थे कि लाइक क्वेश्चन ये है कि जीसस इज द सन ऑफ गॉड। तो जो एडम है, जब उनको अल्लाह ताला ने बनाया तो उसमें भी तो रूह फूंकी गई, तो वो क्यों नहीं कंसिडर होता? भी सन ऑफ गॉड सर क्यों नहीं कह सकते हैं? आप इस को क्रिश्चियनिटी के साथ मिक्स कर रहे हैं ना? देखिए इसीलिए मैंने आपको कहा था, आपको किसने कहा कि आप क्रिश्चियनिटी के ऊपर किसी मुसलमान के साथ डिबेट करें, राइट? आपको किसने कहा है कि, मैं वही बता रहा हूँ, आपको किसने कहा कि क्रिश्चियनिटी को डिबेट करें आप किसी मुसलमान के साथ? देखिए जब आपको अभी एबीसीडी का ही नहीं पता, आपने पढ़ा ही नहीं है, तो आपको किसने कहा है कि जीसस को बनाते हुए फूका गया था कुछ? ये तो कुरान ने कहा। जब कुरान एक बात कह रहा है तो उसको आप क्रिश्चियनिटी के साथ मिक्स कैसे कर सकते हैं? देखिए एक थियोलॉजी है जहां से आपने कोई चीज ली, थोड़ी सी एक नाम ले लिया जीसस का और उसको भी वैसे भी ईसा बना दिया आपने। अब आप जो है आधी चीज वहां से लें और आधी चीज यहां से लें, तो भाई तो मैं मलप्पे को एक खिचड़ी को एक्सप्लेन कैसे करूंगा? आई कैन नॉट एक्सप्लेन खिचड़ी। खिचड़ी एक्सप्लेन नहीं की जाती भाई। खिचड़ी का मतलब है मिक्सचर ऑफ स्टफ। इस्लाम इज अ मिक्सचर ऑफ स्टफ। इस्लाम इज अ मिक्सचर ऑफ खिचड़ी। अगर आप लूक को पढ़ेंगे, लूक चैप्टर नंबर 1 को, के तो आपको पता लगेगा कि वहां पे कहीं नहीं लिखा हुआ फूक मारी, फूक से हुआ, ये हुआ, वो, दैट्स बुलशिट इन कुरान। तो हम तो साबित कर चुके हैं वो झूठी किताब है। तो मैं उसकी झूठी किताब से मैं क्रिश्चियनिटी को कैसे डिफेंड करूं? दिस इज स्टुपिडिटी भाई। ठीक हो गया सर। अच्छा सर, दूसरा क्वेश्चन ये है कि जो ऑथेंटिसिटी पे जो क्वेश्चन उठाते हैं मुस्लिम्स के, कहते हैं कि चेंजेस कर दी गई है उसमें, उसको कैसे जस्टिफाई किया जा सकता है? क्या चेंजेस कर दी? ये कहते हैं ना, देखिए ये कहते हैं मैं ना आपको कि बताता हूँ कुरान। सर, देखिए कुरान तो नहीं कहता, कुरान में कहीं लिखा हुआ कि बाइबल में तब्दीली आ चुकी है या तौरात, ज़बूर और इंजील में तब्दीली आ चुकी है। कुरान तो कहीं नहीं कहता, तफसीर तो कहीं नहीं कहती। इसके ऊपर मैंने डिस्कशन भी की हुई है पीछे। अगर आपका कोई मुसल्टा मुझे आके प्रूव कर सकता है कुरान से कि जनाब तौरात, ज़बूर, इंजील में चेंजेस आ चुकी हुई हैं, तो भाई मैं कहता हूं आए, जिस दिन मर्जी आए, एनी डे। हालांकि मैंने इसको पिछले दिनों स्ट्रीम की हुई है, अगर आप मेरी स्ट्रीम देखें, कुरान से साबित करता हूं कि इस्लाम एक झूठा मजहब है। 2 हफ्ते पहले स्ट्रीम की थी, कुरान प्रूव्स इस्लाम इज फॉल्स। ठीक है, कुरान प्रूव्स इस्लाम, टॉपिक उसका ये था। ठीक है, वहां पे मैंने बीच में ये साबित किया है और 2 डिबेट्स किए हैं 2 मुसलमानों से कि कुरान से कहीं साबित नहीं होता तौरात, ज़बूर, इंजील जो है वो करप्टेड है या चेंज हो गई। इनके मुल्ला भौंकते हैं कुत्ते की तरह, यस आई एग्री, लेकिन कुरान से साबित नहीं हो सकते। कुरान बल्कि कहता है, वो अप्रूव भी करता है, ऑथेंटिकेट भी करता है और उसको मुसद्दिक़ल-लिमा भी कहता है। बल्कि कुरान में जगह जगह है ला तब्दील कलिमातिल्लाह, अल्लाह का कलाम कभी चेंज नहीं हो सकता। और अगर कुरान कहता है तौरात और ज़बूर अल्लाह का कलाम है,
تو بھائی پھر اللہ کا کلام چینج کیسے ہو گیا اگر لا تبدیل کلامات اللہ ہے, لا مبدل کلمات اللہ, اللہ کے کلام کو مبدل نہیں کیا جاتا, چینج نہیں کیا جا سکتا. ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا سر آپ کی بات. سر اگر اللہ آخری کے پوائنٹ, کلام کو رک جائیں قرآن چیپٹر نمبر 6 آیت نمبر 34, قرآن چیپٹر نمبر 6 آیت نمبر 115, قرآن چیپٹر نمبر 10 آیت نمبر 64, اگر اللہ کے کلام کو تبدیل نہیں کیا جاتا, چینج نہیں کیا جاتا, تورات اور زبور کیسے چینج ہو گئی؟ قرآن میں تو اللہ گواہی دیتا کہ نہیں ہوتا, بلکہ رادر قرآن میں اللہ کہتا ہے جو یہودی ہیں ان کو پورے طریقے سے تورات پہ عمل کرنا ہے. نمبر 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 85 سے 87, اور جو اس کو پورے طریقے سے عمل نہیں وہ جہنم میں جائے گا. تو بھائی اگر قرآن سے دیکھوں تو تورات اور انجیل اوتھینٹیکیٹڈ بکس ہے, نمبر 1. نمبر 2, ہسٹوریکلی اگر دیکھا جائے تو نیو ٹیسٹمنٹ کے 48,000 سے زیادہ مینیوسکرپٹ ہیں ان دا فرسٹ 300 years آفٹر جیسس, یعنی پہلی 3 سینچری میں 48,000 سے زیادہ کے مینیوسکرپٹس ہیں پریزروڈ. آپ مجھے کہتے ہیں 48,000 سے زیادہ مینیوسکرپٹس ہیں اور آپ اس کے اندر غلطیاں نہیں نکال سکتے. میں کہتا ہوں ہاں یار غلطیاں نکالی ہیں, وہ دکھائیں گے آپ کو غلطیاں نکالی ہیں, کتنی غلطیاں نکالی ہیں, وہ کہیں گے 4 لاکھ سے زیادہ غلطیاں نکالی ہیں. میں کہتا ہوں بہترین, ہم نے تو یہ کہا ہی نہیں کہ حرف بہ حرف پریزرو ہے, نہیں, ہم تو کہتے ہیں اسکرائبل ایررز ہیں. کس قسم کے اسکرائبل ایرر؟ جان JOHN یا JHON اسکرائبل ایرر ہے. یہ جان کے نام کے سپیلنگ غلط لکھ دیے, سو واٹ, اٹس اسکرائبل ایرر. کسی جگہ پہ لفظ ان نہیں ہے, سینٹنس کا میننگ تقریباً وہی بنتا ہے, ہمیں اس چیز سے فرق نہیں پڑتا. کیوں؟ کیونکہ کرسچنز اس چیز کو ایبسلیوٹلی مانتے ہیں کہ بھائی جان یہ ہیومنز نے لکھا ہے, کسی رب نے آ کے لفظ بہ لفظ نہیں لکھا, یہ ہسٹوریکل ایویڈنسز ہیں. تو لہذا جب سکرائب اس کو ری رائٹ کریں گے اور فوٹو کاپیاں نہیں ہیں تو اس کے اندر 19 پیس ہو جائے گا, لیکن آپ کو 48,000 سے زیادہ مینیوسکرپٹ ہے. آپ 25-30 مینیوسکرپٹ کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں یار یہاں پہ اس لائن میں ایک سکرائب نے غلطی کر دی ہے, حالانکہ اس سے لفظ کا سینٹنس کا میننگ نہیں بدل رہا, لیکن تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیٹ سے بدل بھی گیا ہے. تو بھائی آپ کے پاس 40 اور مینیوسکرپٹ ہے جس میں اس کی فکس ہے, کیونکہ ایک تو ہے نہیں, 2 تو ہے نہیں, آپ کے پاس 48,000 سے زیادہ مینیوسکرپٹس ہیں صرف نیو ٹیسٹمنٹ کے. اگر اولڈ ٹیسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے آپ کے پاس 89,000 سے زیادہ مینیوسکرپٹس ہیں. آپ مجھے کہہ رہے ہیں یار 89,000 مینیوسکرپٹ, 48,000 نیو ٹیسٹمنٹ کے مینیوسکرپٹ, 130,000 کے قریب ٹوٹل مینیوسکرپٹس, یعنی آپ جہاں سے مرضی ویریفائی کر سکتے ہیں. ہاں بھائی, آپ 50 کو سامنے رکھ دو اور دیکھ لو کہ سارے جڑتے کہ نہیں جڑتے, جو نہیں جڑتا اس کو سائڈ پہ کر دو, مسئلہ نہیں, سائڈ پہ کر دو. اسی طریقے سے ایونچولی بائبل کی کینن بنی تھی, جو نہیں جڑا یار یہاں پہ سکرائب نے غلطی کر دی ہے, سو واٹ, سکرائب ہے نا. سکرائب کسے کہتے ہیں؟ ایک کتاب کو دیکھ کے لکھنے والے کو سکرائب. ٹھیک ہے, اس نے ایک پرچے کو دیکھ کے نیا پرچہ لکھا, کیونکہ پرچہ خراب ہو رہا تھا, اس نے لکھ دیا. اب نئے پرچے کو لکھتے, پرانے پرچے میں شاید سوراخ ہو گیا ہوا تھا, اس طریقے سے لفظ لکھ دیا, اس سوراخ والی جگہ کو وہ نہیں جان سکا, مگر وہ پریزروڈ ہے. حالانکہ انہوں نے ایجپٹ میں جا کے, ایجپٹ کی جو میجر یونیورسٹی ہے جہاں پہ سب سے زیادہ مینیوسکرپٹس ہے, اس کو انہوں نے جلایا. ہسٹری میں ہے 6 مہینے تک وہ چلتی رہی, انہوں نے سب کچھ جلا دیا. مسلطوں نے جلایا, کیوں جلایا؟ اگر وہ بھی ہمارے پاس ہوتی اس وقت تو یہ 2 لاکھ سے زیادہ مینیوسکرپٹ ہوتے. اگر ایجپشن یونیورسٹی بھی ہمارے پاس ہوتی تو 2 لاکھ سے زیادہ مینیوسکرپٹ ہوتے. ان مسلطوں نے جلایا سالوں نے, کیونکہ وہ اس چیز کو ختم کرنا چاہ رہے تھے. بٹ اٹ واز پریزروڈ بائی گاڈ. میں یہی کہوں گا ڈیوائن پاور سے پریزرو تھی. آپ دیکھیں کہ لاسٹ ٹائم جو ڈیڈ سی سکرول نکلے ہیں, کیسے نکلے ہیں؟ ایجپٹ کے اندر, اسرائیل کے پاس ایک جگہ ہے, وہاں پہ ایک غار کے اندر کچھ لوگ غار ایکسپلور کرنے کے لیے جا رہے تھے. وہاں پہ ان کو یہ سکرول مل گئی کچھ. آپ دیکھیں کہ 2000 سال تک, 2000 سال بھی نہیں, 500 سال قبل مسیح کے اسکرپٹ بھی وہاں پہ ہے. 2500 سال سے اس غار میں وہ اسکرپٹ پریزرو کر کے رکھے ہوئے تھے رب نے.
निकलने ही नहीं दिए कि बिल्कुल मुसलमानों के पाथ में ना आ जाएं। जब इजराइल पे यहूदियों का कब्जा वापस हुआ, उनकी पावर वापस आई, तो एक बंदे को उस गार की एक्सप्लोरेशन के लिए भेजा, तो उस बंदे ने वहां से मैन्युस्क्रिप्ट निकाले और उन्होंने कहा ओहो ये मैन्युस्क्रिप्ट है यार, ये बेच दो बेच दो बेच दो यार, बेच दो हमें बेच दो। उसे खरीद लिया, वो पहाड़ का पहाड़ खरीद लिया। यानी कि 2000 साल से प्रिजर्व रखे हुए थे रब ने। उनकी कार्बन डेटिंग हुई है भाई, बिल्कुल कार्बन डेटिंग हुई है, वेरीफाइड। बिल्कुल सर। तो भाई आपका ये जो मुसलमान है, इसको लेके आए मेरे पास, जो इस तरह की डिबेट करना चाहता है, मैं उसके पास जी सर, मैं मैं हाजिर हूँ। लेट्स सी, वो मैंने अपने सर कुरान कहा को था, साबित नहीं कर सकता। जी बिल्कुल। अच्छा सर, मैं ना एक पढ़ रहा था ओल्ड टेस्टमेंट, मैंने हाफ तकरीबन पढ़ लिया है। मुझे सर आप जो गलत है तरीके ना से चल रहे हैं ना, एक, आप हाफ पढ़े या फुल पढ़े, आप तरीके गलत पढ़ रहे हैं। वो हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है, उसको क्यों पढ़ रहे हैं? अगर आप क्रिश्चियनिटी को अच्छा जानना मैंने चाहते हैं, न्यू से आपको न्यू स्टार्ट टेस्टमेंट कर। पढ़नी है। नहीं, आपको न्यू टेस्टमेंट से स्टार्ट करना है। देखिए, एक चीज है जी जी हिस्टोरिकल रिकॉर्ड और एक चीज है न्यू टेस्टमेंट। आपको यहूदीइज्म पढ़ना है, आप ओल्ड टेस्टमेंट पढ़ेंगे। आपको क्रिश्चियनिटी पढ़ना है, आप न्यू टेस्टमेंट पढ़ेंगे। ओल्ड जी जी। टेस्टमेंट इजराइल के एक्चुअली लिए सर, थी, और इजराइल के अराउंड और उसके अंदर के लिए, उससे बाहर के लिए नहीं है। वहां पे कहीं नहीं लिखा डिवाइन सब जगह के लिए, नहीं। आप खुद ही देख लो, इजराइल यहूदियों ने अपनी स्टेट कभी भी इजराइल से बाहर बढ़ाने की कोशिश ही नहीं की। कभी की है? 2000 साल से जी जी इजरायली, बिल्कुल। वो इंडिया में भी आके बैठे यहूदी, उन्होंने इंडिया में कहा कि हमें अपनी हम्म, शरीयत चाहिए, उन्होंने कहा हमें अपनी स्टेट चाहिए। नहीं वो इजिप्ट में भी गए, वो पर्शिया में भी गए, यानी कि ईरान में भी गए। आपको ईरान में भी यहूदी मिलते हैं। दे नेवर ट्राइड टू इम्प्लीमेंट देयर शरीयत इन देयर। वो आपस में चाहे अपनी शरीयत में रहे, उन्होंने वहां पे अपनी इजारादारी बनाने की कोशिश नहीं की। वहां पे उन्होंने अपने सिनेगॉग जरूर बनाए दिए, लेकिन वहां को उन्होंने अपनी स्टेट बनाने की कोशिश नहीं की, बिकॉज वो यहूदीइज्म इज फॉर द स्टेट ऑफ इजराइल, और उन्होंने इजराइल वापस लिया फाइनली, और लेके रहेंगे यार, दैट्स नॉट एग्जैक्टली पॉसिबल कि उन्हें ना मिले। तो भाई अगर आपने एग्जैक्टली। क्रिश्चियनिटी पढ़नी है, देन यू हैव टू रीड द न्यू टेस्टमेंट, ठीक है, जो ओके गॉस्पेल सर। से शुरू होती है। जी जी। गॉस्पेल ऑफ मार्क, सर मैथ्यू, मैं लूक, जॉन, एक्ट्स एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। सर वो मैं बिशप जो मार्मरी है ना, उनको सुन रहा हूँ यूट्यूब पे। तो वो दो वर्सेस पे ना मुझे थोड़ा सा था कंफ्यूजन, वो काइंडली एक्सप्लेन कर दें। एक जगह पे जीसस जो क्राइस्ट कहते बिशप हैं को कि आप सुन रहे आई हैं ना, एम द फादर। जो बिशप को आप सुन रहे हैं ना, जी जी वो आप सुने, कोई मसला नहीं है, सारे बिशप को सुने, डजंट मैटर टू मी। व्हाट मैटर्स टू मी इज दैट यू रीड। अगर आपने रीड करना है तो भाई रीड करें यार। पहले देखे ना, मौलवियों ने आपको बेवकूफ बनाया, आप इस्लाम में रहे। अब आपने जी मौलवियों जी को छोड़ा, इस्लाम से बाहर निकले, करेक्ट? जी जी करेक्ट। अब आप फिर बिशप्स को जी सुनना जी शुरू कर सर। देंगे और उनकी बातों से मान लेंगे, पढ़ेंगे नहीं। सर मैं एक्चुअली आपको बताता हूँ, मैंने डाउनलोड की थी बाइबल, तो मैंने कहा मैं स्टार से शुरू करता हूँ। अब मुझे नहीं था पता ओल्ड टेस्टमेंट क्या है, न्यू क्या है। तो तो भाई मैंने फिर शुरू से टाइम ना लेना पिछले भाई, महीने से मैं पढ़ रहा हूँ। वही मैं जी कह रहा जी। हूँ भाईजान, टाइम तो लेना, सर वो, न्यू टेस्टमेंट को पढ़ें। भाई मैं आपको कहता हूँ भाई, एक दो पढ़ें और समझ जी जी। लें। मैं ये तो नहीं कह रहा ना कि आप क्रिश्चियन बन जाएं, ये मैंने कहा आपको, नहीं सर मैंने बनना है, वो तो मेरा राइट? इंटरेस्ट है उसमें। वो आप सर देखें, वो आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन मैंने आपको ये नहीं कहा कि बन जाए। मैंने आपको जी क्या जी भाईजान, पहले पढ़ जी जी लें, समझ लें लिखा क्या हुआ है। भाई जी देखें, जी मैं हमेशा से कहता हूं, स्टडी करें। यू डोंट नीड टू एक्सेप्ट एवरीथिंग दैट यू स्टडी। ये काम नहीं है कि हर चीज जो हमने पढ़ ली हमने उसे एक्सेप्ट ही करना है। आप रिजेक्ट भी कर सकते हैं, आपका राइट है इस चीज के ऊपर, राइट? दिस इज योर राइट। लेकिन भाई एक दफा पढ़े, खुद पढ़े। मौलवियों को पहले आपने सुन के इस्लाम एक्सेप्ट किया हुआ था, अब फिर बिशप्स को सुन के कुछ और एक्सेप्ट कर लेंगे, कल को उसको छोड़ देंगे। भाई कुएं वो कहते हैं लट्टू की तरह ना चले, या थाली के बैंगन की तरह ना लुढ़के भाई। मैं आपको ये कह रहा हूँ, एक दफा खुद पढ़ लें। मैंने आपको लास्ट टाइम ये कहा था भाईजान, खुद पढ़े, थोड़ा टाइम लगा ले, दिन का घंटा लगा लिया करें। मेरे ख्याल में विद इन अ मंथ यू विल बी एबल टू रीड द होल न्यू टेस्टमेंट, वेरी स्मॉल। जी। ठीक हो गया सर। ठीक है, चले, अपना ख्याल रखिएगा। ठीक है सर। सर वो एंड वाला बस बता देते आप अगर काइंडली क्वेश्चन क्या पर। बता दूं?
سر وہ آخری کوشچن تھا، وہ میں آپ سے 2 ورسز کا پوچھنا تھا، اس پہ کنفیوز تھا کہ ایک پہ تھا کہ آئی ایم دا فادر آف ون، اینڈ دوسری جگہ پہ ہے کہ مائی فادر از گریٹر دین آئی. تو اس کو ایکسپلین کر ہاں دیں کاملی. تو اس کو اگر آپ بائبل پڑھ یہ لیں تھوڑا مجھے کنفیوژن اور ہے. پھر بھی آپ کو آنسر نہ ملے تو آ کے پوچھ لینا. نیو ٹیسٹمنٹ پڑھیں اور پھر بھی آپ کو آنسر نہ ملے تو مجھ سے پوچھ لینا. اس کے اوپر ٹھیک ہے. بہت باتیں ہو چکی ہوئی ہیں. پرفیکٹلی فائن. ان شارٹ آپ کو نظر آ جائے گا کہ وین ہی واز ان دس ارتھ ہی واز انڈر دی کمانڈ آف دا فادر. اس نے اپنی الہیت کو چھوڑا. فلیپینس چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 5, 6 and 7. He who left his divine godhood and humbled himself and became as a man. اس نے ہمبل ہو کے انسانی روپ دھارن کر کے اس دنیا میں آیا نا, تو اب وہ جو جی انسانی جی روپ میں نہیں ہے اس کے انڈر آیا. ٹھیک ہے, لیکن جس وقت وہ اپنے رب کے ساتھ تھا, اپنے خدا کے ساتھ تھا, یعنی کہ اپنے فادر کے ساتھ تھا, اس وقت وہ اور وہ برابر ہیں. سو یہ سر دیکھیں, میں یہی کہتا ہوں بھائی ایک دفعہ آپ پڑھ لیں گے تو آپ کو خود ہی آنسر مل جائیں گے. آپ کو میری یا کسی اور کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے, فادر از گریٹر دین آئی ٹھیک ہوگا. کس وقت, می اینڈ فادر آر ون کس وقت, یہ آپ خود ہی کانٹیکٹ سے دیکھ سکیں گے. نہیں سمجھ آئے گی تو لیٹرز فلیپینز میں آپ کو نظر آ جائے گا, اس کے بعد ہیبروز میں آپ کو مل جائے گا. وہ ہیبروز بھی ایکسپلین کرتا ہے, گلیشنز بھی ایکسپلین کرتا ہے. سو دا ہول آئیڈیا از کہ دیکھیں آپ مسلمانوں کے اسٹوپڈ آرگومنٹ لے کے میرے پاس آئیں گے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایک تو خود پڑھ لے, آپ مسلمانوں کو مجھ سے اچھا جواب دے سکیں گے. جی ٹھیک ہے, اوکے سر, ٹھیک. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ. آلرائٹ, یہ تھے ہمارے پاکستانی ایکس مسلم جو ہمارے چینل پہ اسلام چھوڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور اب یہ ادھر ادھر دیکھ رہے تھے, تو ان کو میں نے کہا تھا کہ پڑھیں, اور یہ پڑھنے کے پھر پڑھے بغیر آ گئے. لیکن چلے کوئی بات نہیں, دیٹ ہیپنس. دوستو ایکس مسلم بننے کا سفر آسان نہیں ہے, لیکن پھر بھی لوگ اس راستے کو چن رہے ہیں, اور بڑی تعداد میں اسلام کو چھوڑنا کسی حیرت سے کم نہیں ہے. اس بارے میں آپ کی کیا فیلنگ ہے, کومنٹ میں لکھیے گا ضرور. اور ایکس مسلم ایکٹیویزم کے لیے ہمارا سمرپن آکرشک ہے, تو جوائن بٹن دبا کر ہمارے چینل کا ممبرشپ لے لیجئے, ہمیں اور زیادہ سپورٹ ملے گا. اور چینل کو سبسکرائب کیے بنا نہ چھوڑے, ساتھ میں ویڈیو کو لائک, شیئر اور کومنٹ بھی کیا کریں, تاکہ آپ کے لیے اچھی ڈیبیٹ ہمیشہ لاتا رہوں. تو فرینڈز, آج کی ڈیبیٹ کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. پھر سے حاضر ہوؤں گا آپ کے بیچ ایک اور نئی ڈیبیٹ لے کر. اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے. انسانیت زندہ باد. وندے ماترم.